अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सराबर खताब से मुखातिब है। पाकिस्तान में सूरत हाल इंतहाई दिलचस्प हो गई है। टेलीविजन पर बहुत सारी बड़ी बड़ी शख्सियात आ रही हैं और वो कह रही हैं कि हम जीत गए, लेकिन उनके चेहरों से लग नहीं रहा कि वो जीते हुए हैं। उनके चेहरों का रंग पीला हुआ है और पीलाहट उनके चेहरे से बढ़ती जा रही है, लेकिन वो कह रहे हैं कि हम जीते हुए हैं। दूसरी तरफ एक बड़ी खबर यह है कि नून लीग और पीपल्स पार्टी की जो मुलाकात है, अचानक पीपल्स पार्टी ने वो कैंसिल कर दी है। साथ ही बिलावल भुट्टो जरदारी ARY न्यूज प्रोग्राम में आते हैं और ARY पर आकर ये कह रहे हैं कि हुकूमत वही बनाएगा जिसके पास मैंडेट है और पहला हक उसी का है। पहला मैंडेट ज़ाहिर खान के पास है। खान से अडयाला जेल में उसके वकला की मुलाकात होती है। इमरान खान बड़ा वाज़ेह तौर पर उन्होंने पैगाम भेजा है कि जनाब मैं एक हुकूमत नहीं बनाऊंगा, मैं 3 हुकूमतें बनाऊंगा। पंजाब में भी बनाऊंगा, खैबर पख्तूनख्वा में भी बनाऊंगा और मरकज में भी बनाऊंगा। इमरान खान का बड़ा वाज़ेह पैगाम है कि मेरा एक वोट भी मैं नहीं छीनने दूंगा। सीट तो बड़ी दूर की बात है और यह भी बड़ा खुलकर यह क्लियर पैगाम है कि 4 सीटों के लिए खान ने यहां पर 140 दिन यहां पर खान खुले आसमान के नीचे बैठा रहा और अब तो 80 सीटों का मामला है और 80 सीटें भी उस वक्त हैं जब बिल्कुल तबाही फेरेगी, मार धाड़ करके यानी उधेड़ कर रख दिया गया तहरीक इंसाफ को। उसके बाद भी वो पाकिस्तान के अंदर मेजोरिटी ले रहे हैं और ना सिर्फ 80 सीटें हैं बल्कि पूरा पाकिस्तान का मैंडेट इमरान खान के पीछे खड़ा है। और इस वक्त सूरत हाल बड़ी दिलचस्प है। सूरत हाल यह कि इससे पहले इमरान खान बातचीत करता था, लोग सुनते थे और उस पर अमल दरामद करते थे। अभी जो वोट अवाम का छीना गया है उसके ऊपर लोग ये महसूस कर रहे हैं नहीं यार ये ज्यादती हो गई है। लोगों को ऐसा महसूस हो रहा है कि उनके सर की पगड़ी उनसे छीनी गई है, उन्हें दुख है। पाकिस्तान के अवाम शदीद तरीन दुखी है। सोशल मीडिया पर जब आप स्क्रॉल करते हैं तो लोग लिटरली ऐसे हर्ट हुए हैं, ऐसा महसूस कर रहे हैं कि नहीं यार ये आप लोगों ने हमारे सर के यानी दुपट्टा हमारा छीन लिया है। खवातीन ये कह रही हैं, मर्द ये कह रहे हैं हमारे सर की पगड़ी आपने छीन ली है, ये हमसे आपने कुछ हमारी रूह का कोई हिस्सा हमसे छीन लिया है। यानी पहले लोगों को कायल करवाएं कि वोट डाल दो, आओ वोट डालो, कोई तुमने झगड़ा नहीं करना, कोई नारे नहीं मारने, कोई तुमने गुलकारियां नहीं करनी, पत्थर नहीं मारने, गाड़ियां नहीं तोड़नी, कुछ नहीं करना। लोग जाकर वोट डालकर आए और अब वोट उनका छीना जा रहा है। सरेआम वहां पर ज्यादती की जा रही है। लोग कह रहे हैं नहीं जनाब इससे बेहतर था आप इंतखाबात ना करवा देते, लेकिन ये जो गंद आप कर रहे हैं ये गंद किसी भी तौर पर कबूल नहीं करेंगे। साथ साथ जो खबरें आ रही हैं वो खबरें ये हैं कि जनाब वीडियोस ऐसी आ रही हैं सोशल मीडिया पर कि जहां पर बकायदा से आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर साहब को लोग मुखातिब कर रहे हैं और उनसे दरखास्त कर रहे हैं कि जनाब ये देखें हमारा मैंडेट छीना जा रहा है, बराए मेहरबानी सारे मामले को देखें, ये मामला बड़ा संजीदा है। इस हवाले से अयाज अमीर साहब की स्टेटमेंट है वो भी आपको सुनाते हैं, लेकिन उससे पहले पाकिस्तान में मीम्स भी बहुत सारे बढ़ रहे हैं, लिहाजा बराए मेहरबानी आप लोग भी एहतियात करें, चूंकि बाज़ औक़ात बहुत सारे लोगों को तकलीफ हो जाती है। मैं देख रहा था सोशल मीडिया पर बहुत सारी वीडियोस आ रही हैं, लोग ये कह रहे हैं कि जनाब हम गंजे हैं, हमारे गंजे होने से की वजह यह है कि हमारी खुराक अच्छी नहीं है, लिहाजा लोग हमें बेईमान समझकर गालियां देते हैं। हर गंजा बेईमान नहीं होता, हर गंजा ऐसा नहीं होता कि वो उसूल पर चलकर दुनिया में काम काज ना करे। हर गंजा ऐसा नहीं होता आके जो अपनी झूठी बहुत सारी बातें अवाम के सामने रख दे। लिहाजा बहुत सारे लोगों की गुजारिश थी कि हर गंजे को देखकर कुछ ना कहा करें, बराए मेहरबानी अगर किसी के साथ कोई जाती है, अवाम समझती है कि उसने गलत किया है तो उसका नाम लेकर उसे मुखातिब करे, हर बंदे को गंजा ना कही। ये वाकईतन ऐसी वीडियो सोशल मीडिया पर मौजूद हैं। फिर बहुत सारी और भी चीजें सोशल मीडिया पर डिस्कस हो रही हैं। मैं देख रहा था कि अदील वड़ाई साहब बल्कि अदील राजा साहब जो अरशद शरीफ साहब के जो प्रोड्यूसर रह चुके हैं, उन्होंने बाकायदा ट्वीट किया है कि मियां साहब ने 2 लिबास सिलवाए हुए हैं। एक उन्होंने शेरवानी सिलवाई हुई है कि वज़ीर आज़म बनूंगा, अगर वज़ीर आज़म नहीं बना तो दूसरा लिबास उन्होंने अस्पताल का सिलवाया हुआ है और उसके ऊपर इस्त्री भी उन्होंने करवा दी है कि अगर वज़ीर आज़म नहीं तो जनाब ये दूसरा रास्ता ठीक है, अस्पताल वाला, रोटी शोटी मिल जाती है, बंदा मुल्क से बाहर जाके कॉफी शॉफी पी लेता है, रिलैक्स रहता है। फिर तीसरी तरफ एमक्यूएम का पूरा वक्त सरकारी जहाज में बैठकर आ रहा है शहबाज शरीफ साहब से मिलने के लिए। यानी इनकी दोगली पॉलिसी आप देखें, इनकी हालत देखेंगे, अवामी मैंडेट कैसे लेते हैं और आकर हुकूमतें कैसे बनाते हैं। बेईमानी की और बेगैरती और डिटाई की इंतहा है कि ये इनका मैंडेट होता है और किस तरह से सारे मिलकर खिचड़ी खाने के लिए, एक प्लेट से खाने के लिए सारे मिलकर इकट्ठे हो जाते हैं। लेकिन इस दफा बुर्ज गिरे हैं, अवाम ने तबाही मचाई है। खैबर पख्तूनख्वा में मुख्तलिफ जगहों पर पाकिस्तान में देख लें, राना सनाउल्लाह बहुत बड़ा अपने आप को पहलवान समझते थे, बिल्कुल अवाम ने फारिग कर दिया। मौलाना फजल रहमान साहब का पूरा खानदान मलिया मेट करके रख दिया सियासी तौर पर, यानी उनके बेटे भी हार गए, भतीजे भी हार गए, मौलाना साहब खुद तबाही उनकी फिर गई। फिर परवेज खटक साहब, उनका तो कोई नजर ही नहीं है, पूरा खानदान इलेक्शन लड़ता है लेकिन पूरे खानदान को मट्टी प्लीत करके अवाम ने रख दिया है। उनके बेटे, भतीजे, घर के तमाम बंदे जो इंतखाबात के अंदर गुजरे हैं उन सब की तबाही निकली है। आगे जो सूरत हाल आपके सामने रखते हैं, लेकिन उससे पहले अयाज अमीर साहब की एक वीडियो देखें। वीडियो के अंदर अयाज अमीर साहब क्या कह रहे हैं कि ये गंद डालने की जरूरत नहीं थी, पहले वो देख लें। वो अगर है देखेंगे, बिल्कुल अगर है होना चाहिए, बिल्कुल एहतजाज क्यों वहां पे हुआ है तो यहाँ पे भी क्यों? मतलब ये कैसे आप एहतजाज का रास्ता यहाँ खोल रहे हैं मुल्क में? आप चाहते हैं कि बदअमनी इस मुल्क में हो, या आपने किया? मतलब ये ड्रामा करने की जरूरत क्या थी? इलेक्शन ना कराते ना, इतनी हिम्मत होती कहते नहीं कराने इलेक्शन, या जैसे वो अयूब खान वगैरह कहा करते थे
یہ قوم جمہوریت کے قابل نہیں ہے، یا تو یہ آپ کہہ دیں کرا رہے ہیں اور آپ سے سنبھالے نہیں گئے. الیکشن میں آپ نے گند ڈالا ہے لیکن گند آپ کا مکمل نہیں ہوا. یا تو سارا کنٹرول کرتے ہیں نا. اٹک اور جیلم اور چکوال کی سیٹیں ایسے چھری پھیرنے سے تو باقی سیٹیں کہاں گئیں؟ باقی تو لیڈ کر رہی ہے پی ٹی آئی. تو یہاں جو آپ نے جوہر دکھائے ہیں اس کا فائدہ کیا ہوا؟ ایاز امیر صاحب بڑا کھل کر کہہ رہے ہیں کہ گن ڈالنے کی ضرورت نہیں تھی. ساتھ ساتھ یہ خبریں بھی آ رہی ہیں کہ عمران خان بہت جلد باہر آ رہا ہے. بہت سارے صحافی یہ کلیم کر رہے ہیں کہ عمران خان شاید اپریل سے پہلے باہر آ جائے گا. وہ یہ ہے کہ آج صبح کے وقت ایک بڑی ڈیولپمنٹ ہوئی ہے. ڈیولپمنٹ یہ ہے کہ 9 مئی واقعات میں عمران خان اور شاہ محمود قریشی کی 12 مقدمات میں ضمانت ہوئی ہے. اب یہ 12 مقدمات سے مراد یہ ہے کہ تھوک کے حساب سے عمران خان کو 9 مئی والے معاملات میں عمران خان کو ریلیف ملا ہے. اب یہ بات آپ سمجھیے، یہ 9 مئی والے معاملات بہت زیادہ سنجیدہ نوعیت کے معاملات ہیں. 9 مئی کو سامنے رکھتے ہوئے عمران خان کی پارٹی یا خان کے ساتھ جو کچھ ہوا ہے، 9 مئی کی وجہ سے بہت کچھ ہوا ہے. 9 مئی کی وجہ سے بہت سارے صحافی، بہت سارے لوگ خان کے اوپر تنقید کرتے ہیں، اور 9 مئی کی وجہ سے اہم کوارٹرز میں عمران خان کو ٹھیک نہیں سمجھا جاتا تھا. لیکن جو مینڈیٹ ملنے کے بعد، عوام کے پیچھے کھڑے ہونے کے بعد جو پہلا ریلیف خان کو ملا ہے، تھوک کے حساب سے 9 مئی والے 12 مقدمات میں ایک ہی دن میں خان کی ضمانتیں منظور ہو گئی ہیں اور خان کو اس میں رہا کر دیا گیا ہے. یہ ایک میسج ہے، یہ ایک انڈیکیشن ہے، اور یہ واضح طور پر پیغام ہے کہ اب وہ صرف عمران خان ایک سیاسی جماعت کا سربراہ نہیں ہے، بلکہ وہ ایک ایسا بندہ ہے جس کے پیچھے پاکستانی عوام کھڑی ہے. ایک ایسا بندہ ہے جس کے پاس پاکستان کا اس وقت سب سے بڑا مینڈیٹ ہے، سب سے زیادہ مینڈیٹ والا ایک سربراہ، ایک پولیٹیکل پارٹی کا سربراہ ہے. لہٰذا عمران خان اس وقت ٹاپ پر سٹینڈ کر رہا ہے، جس کے ساتھ بارگین، نیگوسیشن یا پھر اس کے ساتھ ہی کوئی بات چیت کر کے ملک آگے بڑھایا جا سکتا ہے، نہیں تو ممکن نہیں ہے. اب ہوا یہ ہے کہ آرمی چیف صاحب کو باقاعدہ سے مخاطب کیا جا رہا ہے. میں دیکھ رہا تھا آرمی چیف صاحب نے سٹیٹمنٹ بھی دی ہے. انہوں نے کہا کہ جناب ملک تبھی آگے بڑھے گا یہاں سے کہ ایک ایسی حکومت آئے جس کے پیچھے عوام کھڑی ہو، اور لوگ ظاہر سب جانتے ہیں کہ اس کے پیچھے عوام کھڑی ہے. سائرہ بانو صاحب نے ویڈیو کی ہے، صاحبہ نے ویڈیو کی ہے، اور سائرہ بانو صاحبہ نے ویڈیو میں باقاعدہ سے آرمی چیف صاحب کو مخاطب کرتے ہوئے یہ کہا کہ دھاندلی ہوئی ہے. جناب بہت بڑا دھاندلا پھرا ہے. آپ نے مبارک تو دی ہے کہ پاکستان کے اندر اچھے انتخابات ہوئے، لیکن انہوں نے سانگڑ کا ذکر کیا اور مختلف جگہوں کا، انہوں نے کہا بہت بڑا دھاندلا پھرا ہے. اس کے بعد ہم دیکھ رہے ہیں کہ پاکستان کے اندر مختلف شخصیات، یعنی آج تحریک انصاف کے جو وکلا ہیں، بیرسٹر گوہر اور مختلف شخصیات جو عمران خان صاحب سے مل کر آئی ہیں. بیرسٹر گوہر نے جو پریس کانفرنس کی ہے، اس پریس کانفرنس میں انہوں نے بڑا کھل کر یہ کہا کہ ہم درخواست کرتے ہیں پاکستان کے پرائم انسٹیٹیوشن سے. پرائم انسٹیٹیوشنز آپ کو پتا ہے کون ہے؟ ظاہر ہے پاکستان کی افواج ہیں، پاکستان کے سپریم کورٹ ہے، پاکستان کے الیکشن کمیشن ہے. انہوں نے کہا ہم ان سب سے درخواست کرتے ہیں کہ ایک بندے کو، ایک سیاسی جماعت کو عوام نے مینڈیٹ دیا ہے، لہٰذا برائے مہربانی پرامن طریقے سے انہیں حکومت بنانے دیں، یہ ان کا حق ہے. اب خان سے جو ان کے وکلا مل کر آئے ہیں، عمران خان نے بڑا کلیئر کہا کہ کل کے دن پورے پاکستان میں تمام لوگ نکلیں اور پروٹیسٹ کریں، لیکن پروٹیسٹ آپ نے پرامن کرنا ہے، آپ نے احتجاج کرنا ہے، لیکن پرامن احتجاج کرنا ہے. آر او آفیسز کے باہر جا کر بیٹھیں اور وہاں پر جا کر پروٹیسٹ کریں جو پاکستان کے خلاف دھاندلی ہوئی ہے. لہٰذا خان کو مار کر بالکل چمڑیاں ان کی اتاری گئی ہیں، لیکن وہ آج بھی پرامن پروٹیسٹ کی بات چیت کرتے ہیں. کہتے ہیں مینڈیٹ آ گیا ہے، اب پرامن پروٹیسٹ بھی کرو. یعنی ووٹ تو آپ لوگوں نے ڈالا ہے، لیکن اب اس ووٹ کی حفاظت بھی آپ سب نے جا کر کرنی ہے. صدیق جان صاحب یہ کہتے ہیں کہ عوامی جو ووٹ ہے یہ اصل میں لاش ہے، مردہ لاش ہے، اس کی بدبو بھی آ رہی ہے، اور یہ لاش انہیں ٹھکانے لگانی پڑے گی. اور اتنی لاشیں ہیں کہ ان لاشوں کو ٹھکانے لگانا اب آسان نہیں ہے. یہ ممکن نہیں ہو سکتا کہ اتنی بڑی تعداد میں لاشوں کو ٹھکانے لگایا جا سکے. بہت ساری تصویریں آ رہی ہیں کہ ووٹوں کو، بیلٹ پیپرز کو باقاعدہ سے آگ لگائی گئی ہے، لیکن وہ تصویر ان کا پیچھا کر رہی ہے. بہت ساری ویڈیوز آ رہی ہیں جہاں پر ڈبے توڑے جا رہے ہیں. لہٰذا یہ لاش ان کے پیچھے پڑ گئی ہے اور اس لاش کی بدبو سے آگے بھاگ رہے ہیں، لیکن یہ لاش ان کا پیچھا نہیں چھوڑے گی. اس لاش کو ٹھکانے لگانا اب کسی بھی طور پر ان کے بس کی بات نہیں ہے. خان صاحب نے اور بیرسٹر گوہر صاحب نے بڑا کھل کر یہ کہا ہے. انہوں نے کہا جناب ہم تمام تر اداروں سے درخواست کرتے ہیں کہ ہمیں حکومت بنانے دی جائے اور کوئی رکاوٹ نہ ڈالی جائے، اور کل ہم لوگ احتجاج کرنے جا رہے ہیں. پرامن احتجاج ہوگا پورے پاکستان میں، اور پورے پاکستان میں لوگ نکلیں. ساتھ ساتھ انہوں نے کہا کہ ہماری پنجاب کے اندر اس وقت میجورٹی ہے. پنجاب میں 137 سیٹیں نون لیگ کی ہیں اور 137 سیٹیں ہی تحریک انصاف کی ہیں. اب یہ بات ذہن میں رکھیں کہ پنجاب میں بدترین دھاندلی بدماشی کے بعد 137 سیٹیں ہیں. یعنی کہ تحریک انصاف الیکشن کمیشن کے مطابق اگر پنجاب میں 137 سیٹیں لے رہی ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ 200 ٹپ گئی ہے. اس کا مطلب یہی سمجھے کہ 200 ٹپی ہوئی ہے. یہ صرف انہوں نے 137 اسی لیے دیے کیونکہ مارجن بہت زیادہ تھا، اسے کم کرتے کرتے 137 تک آئے ہیں. خیبر پختونخوا تو تحریک انصاف کلین سویپ کر گئی، وہاں پر تو بالکل تباہی عوام نے مچا دی ہے. اور مرکز میں تقریباً 16 گھنٹوں سے تحریک انصاف 100 سیٹوں کے اوپر کھڑی ہے. یعنی 16 گھنٹوں سے سیٹ آگے نہیں بڑھ رہی. محسوس ہو رہا ہے کہ شاید 100 سیٹوں پر آ کر بریک مار دی گئی ہے کہ جناب 100 سے آگے نہیں لے کر جانی. یہ جتنا آلریڈی ہوا ہے یہ بھی برداشت نہیں ہو رہا، تو 100 سے آگے جا کے تو کیسے برداشت ہوگا. لہٰذا خان کا بڑا کلیئر اور واضح پیغام ہے کہ ہم لوگ
हुकूमत बनाने जा रहे हैं और इस तरह से हुकूमत नहीं बनेगी। अब एक और खबर आ रही है, और खबर यह है कि पीपल्स पार्टी और नून लीग की अचानक से जो मीटिंग होनी थी कैंसिल हो गई है। ज़ाहिर है नून लीग मिलना चाह रही है, और नून लीग यही चाह रही है कि किसी तरह से बानमती का कुंभा बनाएं और बानमती के कुंभे से जो कुछ मिले, जितने खिचड़ी मिले वो खाएं, यानी देग में से जितना खा सकते हैं उसको फिलहाल खाया जाए। और नवाज शरीफ साहब का 10 साल प्रोग्राम है, उन्होंने 10 साल प्रोग्राम बनाया हुआ कि शहबाज साहब खाएं, मंड के खाएं। पीपल्स पार्टी ने ये कैंसिल कर दिया मुलाकात। पीपल्स पार्टी को नजर आ रहा है कि बिलावल का फ्यूचर हो सकता है। जरदारी साहब वैसे भी खत्म हो गए, जरदारी साहब पैसे लेकर निकले हुए मंडी लगाने के लिए, बकरे खरीदने के लिए। लेकिन दूसरी तरफ अगर आप देखें तो जो बिलावल है वो ये कह रहे हैं कि नहीं, जिसका मैंडेट है वही हुकूमत बनाएगा। लिहाजा और नंगा होने का सिलसिला आप देखेंगे, मजीद एपिसोड होंगे जिसमें निजाम और अनफोल्ड होगा और बहुत सारी और नंगी शख्सियात खुलकर सामने आएंगी। ख्याल रखिएगा अपना, अल्लाह हाफिज।